मेरा सवाल ये है कि जो आपने हमें रिफ्लेक्शंस दी सारी स्पाउसेस के बीच में, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह मुबारक, मतलब वो सारी चीजें मतलब कंपाइल हो रही थी एक दूसरे के साथ कि अच्छा स्पेस देते हैं, सब कुछ है। बट एक चीज सवाल जो है कि जो मतलब इश्यूज होते हैं बाय डिफॉल्ट, मतलब बचपन से एक चीज है, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं सोशल हूँ, मेरे हस्बैंड सोशल नहीं, और अक्सर हमारी इस चीज के ऊपर आकर ना वो हो जाती है। और मतलब इस चीज पे मतलब कोई कोई वर्किंग हो सकती है कि अगर मतलब इस चीज को बेहतर किया जाए कि ये वाली लड़ाई या इसके ऊपर भी कोई बहस ना हो या कोई चीज ना हो, उनका मूड ना ऑफ हो। मियाँ बीवी के दरमियान ना अगर इंटरेस्ट्स मैच नहीं करते, इस पे इशू नहीं बनना चाहिए। और इसी तरह वो उनका मिजाज ऐसा है, मतलब यानी हर एक का अपना एक जौक होता है, अपना एक मिजाज होता है, अपना एक शौक होता है। अगर शौक मैच नहीं करता, अगर प्रेफरेंसेस मैच नहीं करती, इस पर इशू नहीं बनना चाहिए। मतलब इशू इंटरेस्ट्स का कंपैटिबिलिटी के साथ ताल्लुक नहीं है। ये बहुत ही सतहियत है कि इंसानी ताल्लुक में इंटरेस्ट्स को कंपैटिबिलिटी की बेसिस समझा गया है। ये एक इल्यूजन है। मतलब यानी उन्हें भी ब्लू कलर पसंद है, मुझे भी ब्लू कलर पसंद है, तो हम दोनों का जहन मैच करता है तो हमारी अच्छी चलेगी। ये बहुत ही शैलोनेस है। ये बहुत ही मतलब मुमकिन है उन्हें ब्लू, मतलब हो सकता है आपको कलर्स बहुत पसंद हो और वो मतलब ब्लैक एंड व्हाइट लाइफ गुजारना चाहते हो, बस वाइट, मतलब वो आपको हर जोड़ा दूसरे कलर का चाहिए। वो कहें भाई मुझे सारी जिंदगी सफेद सलवार कुर्ता ही पहनना है, मैं व्हाइट सलवार सूट ही पहनूंगा, तुम पहनती रहो कलरफुल ड्रेसेस, मुझे कोई इशू नहीं है, लेकिन आई लाइक टू रिमेन इन प्लेन क्लोथ्स वाइट। तो वो ये इशू नहीं बनना चाहिए। इसी तरह ये जो सोशल लोगों से मिलना है, सोशली आउटगोइंग होना है, ये बात भी मतलब इशू नहीं होना चाहिए। मतलब ये बात इस लेवल पर भी फील ना की जाए कि इसको इशू बना जाए। मतलब मेरे तो बहुत से दोस्त हैं, मैं तो दोस्तों में जाना चाहती हूँ, इनको दोस्ती का कोई शौक नहीं है। तो मियाँ बीवी देखें, एक बात और समझ लें कि शादी से पहले ना ये आए और यू का सीगा चलता था, मैं और तुम। शादी का मतलब यह है कि अब हम आए और यू वाले माइंड, आए और यू की माइंडेडनेस से निकल रहे हैं और वी और अस की कॉन्शियसनेस में जा रहे हैं। बजाय इसके कि ये कहें कि तुम्हारा बाहर जाने का दिल चाह रहा है, हमें ये कहना चाहिए कि क्या हमारा बाहर जाने का दिल चाह रहा है। बजाय इसके कि ये कहें कि तुम खा लो मैं नहीं खाऊंगा, तो क्या हम अभी खाएं या हम बाद में खाएं। मतलब ये वाला अंदाज, मतलब तुम ये करो मैं ये करूंगा, ये वाली बात नहीं। यानी तुम्हारे पैसे मेरे पैसे, तुम्हारा टाइम मेरा टाइम, तुम्हारा काम मेरा काम, तुम्हारे काम खत्म नहीं हुए मेरे काम खत्म हो गए। इसकी बजाय हम ये कहें कि हमारे काम खत्म नहीं हुए, हमारे कुछ काम रहते हैं। तो ये तुम्हारे और मेरे काम नहीं है, ये हमारे काम है। ये तुम्हारा और मेरा पैसा नहीं है, ये हमारा पैसा है। और ये तुम्हारी मतलब तुम्हारी खुशी, तुम्हारा आराम मेरा आराम, मतलब हमारा हमारी खुशी। तो ये जो कंसेंसस है ना, ये मतलब ये हमें करने की जरूरत है। अल्लाह ताला आसान करे, इसकी हिकमत अता करे। आज की नशिस्त को हम यहाँ पे रोकना चाहेंगे। अल्लाह ताला आप सबको इल्म नाफे अता करे और अपने अपने घर के हर इंसान की आंखों की ठंडक आपको बना दे। आपके घर के हर इंसान को आपकी आंखों की ठंडक बना दे। और जो भी गलतियां इल्म की कमी की वजह से या नफ्स के गलबे की वजह से हमसे होती रही हैं, अल्लाह ताला उनकी इस्लाह की तौफीक दे, उसकी सच्ची तौबा की हमें फ़िक्र अता करे, उस पर हमें नादिम होने की तौफीक दे और उनको हम ठीक कर सकें, उनकी अल्लाह हमें इस्लाह करे और उस पर अल्लाह ताला हमें माफ़ करे। और इसी तरह आने वाले वक्त में अब आज की नशिस्त से जो भी खैर की बात है उसको हमें समझने वाला, उस पर हमें गौर करने वाला, उसको अमल में लाने वाला और उसको उससे फ़ायदा उठाने वाला हमें बनाए।
اور یہ جو کچھ بھی آج آپ کو حاصل ہوا ہے اس کے اوپر اللہ سے دعا کیجئے کہ اگر اس علم میں خیر ہے تو یا اللہ اسے پوری مسلم دنیا میں عام کر دے. دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو جو بھی شادی مطلب جن کی نکاح ابھی نہیں ہو سکے ہیں، اللہ نکاح میں ان کے آسانی عطا فرمائے اور آسانی سے اور ایمان والا تعلق اور انہیں نصیب کرے، اور مسلم امہ کو اپنی توانائیاں اور اپنا ایمان جو ہے، اللہ نے نکاح کو ایمان بچانے کا بھی ایک ذریعہ بنایا ہے، اللہ نے نکاح کو توانائی کو صحیح رخ دینے کا بھی ذریعہ بنایا ہے. تو اللہ تعالی ہم سب کو ہماری حفاظت کرے، ہمارے ایمان کی حفاظت کرے، اور ہمارا اپنی بیویوں اپنے شوہروں کے ساتھ ایک اصلاحی تعلق ہو. یعنی ہماری بیوی ہمارا شوہر جو ہے وہ ایک دوسرے کی اصلاح کا ذریعہ بنے، ایک دوسرے کو دیکھ کے ایمان اور تزکیہ مطلب ہمیں ملے، اور اس میں اللہ تعالیٰ پاکیزگی پیدا کرے، اس محبت کو خالص اور پاکیزہ بنائے، اور آپس کی محبت اور اعتماد کو اور برکت عطا کرے، اور تعلق کو اور ایک گہرائی اور معنویت نصیب کرے. اور اللہ کرے کہ مسلم امہ میں ہر عورت اور ہر شوہر اتنے خوبصورت بندھن میں بن جائیں کہ مسلم امہ کو جو تقویت اور جو سپورٹ مل سکتی ہے نا، یعنی اس تعلق کو خوبصورت بنا لینے سے مسلم امہ کا بہت بھلا ہوگا. مطلب اگر کوئی انسان امت کی فکر کرتا ہے اور بیوی کی فکر نہیں کرتا یا شوہر کی فکر نہیں کرتا تو وہ ظلم کرتا ہے. مطلب اللہ ہمیں ایسا ظلم کرنے سے بچائے. مطلب اگر امت کی فکر تو ہے لیکن بیوی یا شوہر کی فکر نہیں ہے تو یہ ایک غلط، مطلب یہ چیز اس کی اصلاح ہونی چاہیے. یعنی بیوی بھی امت کا حصہ ہے، شوہر بھی امت کا حصہ ہے، تو اس کی فکر اسی طرح نصیب کرے جیسے ہونی چاہیے. اور پھر اپنی بیوی، اور مطلب قرآن نے یہ کہا کہ یہ آزمائش ہے، مطلب اس کے ذریعے تمہیں چیک، یہ ٹرائل ہے. تو اللہ تعالیٰ اس ٹرائل میں ہمیں کامیاب کرے. جس انسان سے بھی ہمیں محبت ہوتی ہے وہ محبت ایک ٹیسٹ ہوتی ہے، اور وہ ٹیسٹ یہ ہوتا ہے کہ سب سے زیادہ یاد رکھنے والی بات، بھول تو نہیں گئے اس محبت کے چکر میں، تو وہ سب سے زیادہ یاد رکھنے والی بات بھولنی نہیں چاہیے. مطلب سب سے زیادہ یاد رکھنے والی بات یہ ہے کہ ہم سب کو جانا ہے، ایک دن ہمارے سارے معاملات کھولے جائیں گے، آخرت ہے، اس میں ہمارا حساب کتاب ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں چیک کر رہا ہے. تو یہ سب چیزیں بھولنی نہیں چاہیے. تو اللہ کرے کہ یہ جو بیوی اور شوہر ہیں یہ ایک دوسرے کو یہ بات یاد دلاتے رہیں. مطلب جس کی وجہ سے بھولنے کا ایک امکان ہے اسی سے ہمیں یاد رکھنے کا سلسلہ وہیں سے بنا دے اللہ تعالیٰ. تو کیسی زبردست بات ہوگی. مطلب بیوی اور شوہر ایک دوسرے کو یہ ریمائنڈر دیتے رہیں، نہ کہ ایک دوسرے کو غافل کر دیں. تو اللہ ہماری اصلاح فرمائے. ایک دوسرے کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جو لوگ آج شریک ہوئے ان کو بھی اللہ تعالیٰ خیر عطا کرے اور علم نافع اور حکمت عطا کرے. جو لوگ آنا چاہتے تھے نہیں آ سکے ان کو بھی اللہ تعالیٰ اس علم کی روشنی عطا کرے.